या कौन सा नेशनल सिक्योरिटी का इशू है जो कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है, या इमरान खान साहब ने ऑफिशियल सीक्रेट का जो निज़ाम है साइफ़र सिक्योरिटी का वो कैसे कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है। ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का बिल्कुल जो है वो एप्लीकेशन वो होली आउट ऑफ प्लेस है। इसके अंदर मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स मुद्दई ही नहीं है। 1 साल की ताख़ीर के बाद ये पर्चा रजिस्टर होता है। 4 मुलजिम बताए जाते हैं, 4 में से 2 को निकाल दिया जाए, जब बीच में से असद उमर साहब को निकाल दिया जाता है, आज़म खान से बयान ले लिया जाता है, तो केस के हालात उसी वक्त मशकूक हो जाते हैं और ज़मानत का केस बन जाता है। जो मामला साइफ़र का नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के आगे 2 दफ़ा रखा जाए, जो मामला कैबिनेट के आगे रखा जाए, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आगे रखा जाए, वो क्रिमिनल लॉ का सब्जेक्ट कैसे बन सकता है, वो क्रिमिनल लॉ में इशू कैसे बन सकता है। सो ये जो FIR रजिस्टर हुई है और इसको जुर्म गर्दाने जाना, ये बिल्कुल गैर मुनासिब कदम था। और आप ये देखें कि हमारा जो सबसे इम्पोर्टेंट आर्ग्यूमेंट था जो हमने लास्ट टाइम रेज़ किया, आज उसका कोई जवाब नहीं था, खामोशी थी उस पर, कि आपका केस है कि वज़ीर आज़म के पास साइफ़र 33 दिन तक रहा, उसके बाद नए वज़ीर आज़म मुंतखब होते हैं, उनके पास 170 दिन साइफ़र रहता है और वो साइफ़र के ऊपर मीटिंग भी करते हैं नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की। तो वो मीटिंग उन्होंने साइफ़र के बगैर कैसे कर ली, या 170 दिन खामोशी कैसे रही, या आप FIA बता दें कि आपने क्या जो सक्सेसर प्राइम मिनिस्टर थे उनको शामिल तफ्तीश किया, उनका बयान रिकॉर्ड किया, या उनको मुलजिम बनाया इस केस में। जवाब है नहीं, खामोशी। तो ये तमाम के तमाम इंडिकेटर्स हैं कि इस केस में बहुत ज़्यादा भाम है, कोई एक एस्पेक्ट भी डिस्टर्बिंग नहीं रहा, कोई इसमें मुल्क को नुकसान नहीं हुआ, इसमें बल्कि मुल्क का फ़ायदा ही होता है कि आप किसी दूसरे मुल्क को रोकें कि हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत ना करें। सो मेरा ये सलमान ख्याल है। सफदर साहब, ये बताइएगा, कौम के अंदर एक इंतशार फैल गया कि खान साहब को या सज़ाई मौत हो सकती है या 14 साल तक कैद की सज़ा उनको सुनाई जा सकती है। सर, कानून इस हवाले से क्या कहते हैं? अगर ये मुमकिन है तो उसके बाद आप लोगों का क्या लाएअमल होगा? ज़मानत के लिए क्या दरख्वास्तें देंगे? सुप्रीम कोर्ट से क्या रुजू? आपने बहुत सीरियस बात कर दी है ना। ये डेथ सेंटेंस का केस है ना, ये लाइफ इम्प्रिजनमेंट का केस है। मेरी नज़र में ये जुर्म ही नहीं है। ये बहुत जल्द जब ज़मानत का फ़ैसला हो जाएगा तो आपको फिर समझ आ जाएगी कि इस केस के अंदर क्या और उसके अंदर क्या लिखा था। प्रोसिक्यूशन ने भारतीय अदालत उनके फैसले सुनाई अदालत में जी, तो थोड़ा सा वो बताइए कि मैंने उसके ऊपर काफ़ी ऑब्जेक्शन रेज़ किया कि आपने जितने भी फ़ैसले दिए, जितने भी आपने रेफरेंस जिसे हम बोलते हैं वो दिए, वो तमाम के तमाम नेबरिंग कंट्री के दिए और उनका कानून आप इधर बताते रहे, ये बिल्कुल गैर मुनासिब था। हम कभी कभी तस्करा करते हैं, किसी एक आधे केस का हम जिक्र कर देते हैं, ना कि ये कि हमारे पास 10 केस है और 10 के 10 हम जो हैं वो नेबरिंग कंट्री का वो प्रेसिडेंट या उनका केस लॉ इस्तेमाल करें, ये इसकी इजाज़त भी नहीं होती। और ये तमाम जो फैसले पढ़ भी रहे थे वो आर्म्ड फोर्सेस की प्रोसिक्यूशन थी, कोई मिसाइल की टेक्नोलॉजी जो है वो शेयर कर ली जाए। तो अगर तो ये केस होता सरकार का कि इमरान खान साहब ने दुश्मन मुल्क के साथ पाकिस्तान के सीक्रेट शेयर कर दिए, कोई कहोटा का सीक्रेट शेयर कर दिया, कोई अभिनंदन के साथ कोई सीक्रेट शेयर हो गया है, कोई कुलभूषण के साथ हो गया है, तो इस प्रोसिक्यूशन की समझ भी आती। मेरी समझ से ये प्रोसिक्यूशन बार है। ज़मानत तो फौरी तौर पे दे दी जाती है, इसमें फैसला महफूज कर लिया गया है। चल फाइनली दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं दोनों साइड से। मैंने भी अपने तमाम सबमिशंस मुकम्मल कर लिए हैं और सरकार ने भी तकरीबन 2 दिन और 4 घंटे की दौरानिया जो थी वो सरकार ने ली। कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि किसी बेल एप्लीकेशन में इतना टाइम और इतना मौका और अपॉर्चुनिटी दी जाए कि इस केस को संभाला जाए। शाम हो गई मगर केस संभला नहीं है मेरे हिसाब से सरकार से, और मैं बहुत पुरुमीद हूँ कि ये ज़मानत का केस है और इंशाल्लाह इमरान खान साहब की ज़मानत जो है वो आप 1-2 दिन में आप सुन लेंगे कि इस मुकदमे में ज़मानत होगी। और ज़मानत क्यों ना हो, क्योंकि इससे पहले 100 साल के अंदर कभी किसी प्राइम मिनिस्टर की, कभी किसी फॉरेन मिनिस्टर की ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में कभी प्रोसिक्यूशन नहीं हुई है। ये केस ऑफ फर्स्ट इम्प्रेशन है। जिस कानून को ऑनरेबल जजेस को समझने के लिए, सब लोगों को समझने के लिए 4 दिन लग जाएं, वो एक शख्स को जेल के अंदर रखना ये बिल्कुल गैर मुनासिब है। ये ट्रायल के मामलात हैं कि एविडेंस रिकॉर्ड होने के बाद देखा जाए कि उन्होंने कोई ऐसा कदम उठाया है जो कि नेशनल सिक्योरिटी के ख़िलाफ़ हो। पूरे इतने घंटों के दलाइल में हमने नहीं सुना कि फॉरेन पावर कौन सी है जो डिस्टर्ब हुई है या जो नाराज़ हुई है
یا کون سا نیشنل سیکیورٹی کا ایشو ہے جو کمپرومائز ہوا ہے، یا عمران خان صاحب نے آفیشیل سیکرٹ کا جو نظام ہے سائفر سیکیورٹی کا وہ کیسے کمپرومائز ہوا ہے؟ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کا بالکل جو ہے وہ اپلیکیشن وہ ہوللی آؤٹ آف پلیس ہے. اس کے اندر منسٹری آف فارن افیئرز مدعی ہی نہیں ہے. 1 سال کی تاخیر کے بعد یہ پرچہ رجسٹر ہوتا ہے. 4 ملزم بتائے جاتے ہیں، 4 میں سے 2 کو نکال دیا جائے جب بیچ میں سے اسد عمر صاحب کو نکال دیا جاتا ہے، اعظم خان سے بیان لے لیا جاتا ہے، تو کیس کے حالات اسی وقت مشکوک ہو جاتے ہیں اور ضمانت کا کیس بن جاتا ہے. جو معاملہ سائفر کا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے آگے 2 دفعہ رکھا جائے، جو معاملہ کیبنٹ کے آگے رکھا جائے، جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے آگے رکھا جائے، وہ کرمنل لا کا سبجیکٹ کیسے بن سکتا ہے، وہ کرمنل لا میں ایشو کیسے بن سکتا ہے؟ سو یہ جو FIR رجسٹر ہوئی ہے اور اس کو جرم گردانے جانا، یہ بالکل غیر مناسب قدم تھا. اور آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا جو سب سے امپورٹنٹ آرگیومنٹ تھا جو ہم نے لاسٹ ٹائم ریز کیا، جس کا کوئی جواب نہیں تھا، خاموشی تھی اس پہ، کہ آپ کا کیس ہے کہ وزیر اعظم کے پاس سائفر 33 دن تک رہا. اس کے بعد نئے وزیر اعظم منتخب ہوتے ہیں، ان کے پاس 170 دن سائفر رہتا ہے، اور وہ سائفر کے اوپر میٹنگ بھی کرتے ہیں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی. تو وہ میٹنگ انہوں نے سائفر کے بغیر کیسے کر لی، یا 170 دن خاموشی کیسے رہی؟ یا آپ FIA بتا دیں کہ آپ نے کیا جو سکسیسر پرائم منسٹر تھے ان کو شامل تفتیش کیا، ان کا بیان ریکارڈ کیا، یا ان کو ملزم بنایا اس کیس میں؟ جواب ہے نہیں، خاموشی. تو یہ تمام کے تمام انڈیکیٹرز ہیں کہ اس کیس میں بہت زیادہ بھام ہے. کوئی ایک اسپیکٹ بھی ڈسٹربنگ نہیں رہا، کوئی اس میں ملک کو نقصان نہیں ہوا. اس میں بلکہ ملک کا فائدہ ہی ہوتا ہے کہ آپ کسی دوسرے ملک کو روکیں کہ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کریں. سو میرا یہ سلمان خیال ہے. صفدر صاحب یہ بتائیے گا، قوم کے اندر ایک انتشار پھیل گیا کہ خان صاحب کو یا سزائے موت ہو سکتی ہے یا 14 سال تک قید کی سزا ان کو سنائی جا سکتی ہے. سر قانون اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ اگر یہ ممکن ہے تو اس کے بعد آپ لوگوں کا کیا لائے عمل ہوگا؟ ضمانت کے لیے کیا درخواستیں دیں گے؟ سپریم کورٹ سے کیا رجوع؟ آپ نے بہت سیریس بات کر دی ہے. نہ یہ ڈیتھ سینٹینس کا کیس ہے، نہ یہ لائف امپریزنمنٹ کا کیس ہے. میری نظر میں یہ جرم ہی نہیں ہے. یہ بہت جلد جب ضمانت کا فیصلہ ہو جائے گا تو آپ کو پھر سمجھ آ جائے گی کہ اس کیس کے اندر کیا اور اس کے اندر کیا لکھا تھا. پروسیکیوشن نے بھارتی عدالتوں کے فیصلے سنائے عدالت میں، جی، تو تھوڑا سا وہ بتائیے کہ میں نے اس کے اوپر کافی آبجیکشن ریز کیا کہ آپ نے جتنے بھی فیصلے دیے، جتنے بھی آپ نے ریفرنس جسے ہم بولتے ہیں وہ دیے، وہ تمام کے تمام نیبرنگ کنٹری کے دیے، اور ان کا قانون آپ ادھر بتاتے رہے. یہ بالکل غیر مناسب تھا. ہم کبھی کبھی تذکرہ کرتے ہیں، کسی ایک آدھے کیس کا ہم ذکر کر دیتے ہیں، نہ کہ یہ کہ ہمارے پاس 10 کیس ہیں اور 10 کے 10 ہم جو ہیں وہ نیبرنگ کنٹری کا وہ پریسیڈنٹ یا ان کا کیس لا استعمال کریں. یہ اس کی اجازت بھی نہیں ہوتی. اور یہ تمام جو فیصلے پڑھ بھی رہے تھے وہ آرمڈ فورسز کی پروسیکیوشن تھی. کوئی میزائل کی ٹیکنالوجی جو ہے وہ شیئر کر لی جائے. تو اگر تو یہ کیس ہوتا سرکار کا کہ عمران خان صاحب نے دشمن ملک کے ساتھ پاکستان کے سیکرٹ شیئر کر دیے، کوئی کہوٹا کا سیکرٹ شیئر کر دیا، کوئی ابھی نندن کے ساتھ کوئی سیکرٹ شیئر ہو گیا ہے، کوئی کلبھوشن کے ساتھ ہو گیا ہے، تو اس پروسیکیوشن کی سمجھ بھی آتی. میری سمجھ سے یہ پروسیکیوشن بار ہے. سر ضمانت تو فوری طور پہ دے دی جاتی ہے، اس میں فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. چلیں یہ سوال اگر آپ کی پہنچ ہے تو آپ اندر کریں. سلمان صاحب